from New York, Late Night Show with Mike Siddiqui. अस्सलाम वालेकुम साहिबों, पाकिस्तान चाइना और रूस के साथ मिलकर क्या अपना वजूद बरकरार रख सकेगा? क्यों? ये बात मैं इसलिए कह रहा हूं कि जिस मुल्क में जजेस, जर्नल, मुल्ला, सियासतदान, ब्यूरोक्रेट सब बिक जाते हों, करप्शन करने वालों को कोई बड़ी सजा बड़े पैमाने पे न दी जाती हो, उसके साथ ये बड़ी कुव्वतें क्या सलूक करेंगी? अगर वो ऐसी कर्जे में डूबता रहा तो एंड रिजल्ट क्या होता है जो लोग कर्जे में डूब जाते हैं उनका? ये बात बहुत सोचने से ताल्लुक रखती है। क्या पाकिस्तान की फौज एक रेंटल फौज है? अमेरिका ने माल लगाया तो रूस के टुकड़े कर दिए, चीन ने साथ दिया तो उसके गुण गाने लगे, अब रूस ने ब्लैंक चेक दिया है तो अब अमेरिका की ऐसी की तैसी करेंगे। क्या ये एक अच्छी फॉरेन पॉलिसी है? ना, नॉट एट ऑल। ख़वातीन हज़रात, फॉरेन पॉलिसी भी पाकिस्तान की ऐसी ही इंतशार का शिकार है जैसे अंदरूनी पॉलिसीज आपकी इंतशार का शिकार हैं। कोई फर्म पॉलिसी नज़र नहीं आती। अब जब से रूस ने यह कहा है कि हम आपको ब्लैंक चेक देते हैं, जो चाहे लो, असला लो और पैसे अगर चाहिए हो तो वो भी देंगे, तो एक दो कमेंटेटर हैं पाकिस्तान के जो मुस्तकिल बड़ी अच्छी बातें करते हैं, वो फरमा रहे थे, कह रहे थे अब रूस हमारे साथ है, हम और ज़्यादा मजबूत हो गए हैं और रूस ने कहा है वो हमको फला असला देगा, फला असला देगा और इसके अलावा वो हमें कर्जा भी देगा, हमें कैश पैसा भी दे सकता है। तो देखिए, कर्जा लेने से आप मजबूत नहीं, कमज़ोर होते हैं। कर्जा लेने से आप गुलाम बनते हैं। क्यों? आप कर्जा लेके खा जाने वाले लोग हैं। और मजबूत कब बनते हैं? जब आप अपने माशरे से करप्शन को दूर करते हैं, मुल्क में इंसाफ का बोलबाला करते हैं, ठीक है ना, तब आप मजबूत होते हैं। किसी के सपोर्ट से, किसी के कर्जा देने से, असलाह मिलने से आप मजबूत नहीं होते। साहिबों, जो कौमें टूट के बिखर जाती हैं वो वही होती हैं जो अंदर से भी कमज़ोर हों, और अगर उनकी फॉरेन रिलेशन ख़राब हो तो वो और ज़्यादा बर्बाद होती हैं। देखिए, पाकिस्तान का अंदरूनी खलफिशार जो है उसने तो आपको असद परेशान कर रखा है ना। अब अगर आपने बड़ी बड़ी मिस्टेक फॉरेन पॉलिसी में भी की, खारजा पॉलिसी में, तो वो आपको तबाह व बर्बाद कर देगा। अंदरूनी खलफिशार ने बहुत तंग किया। फॉरेन पॉलिसी में अगर आपने बड़ी बड़ी गलतियां की तो वहां जरा सी देर नहीं लगेगी, वो आपके कर्जा दे दे के आपकी गर्दनों को आपको पकड़ लेंगे। ये एक सदियों पुरानी चीज है। जब कर्जदार का कर्जा नहीं अदा होता है तो क्या होता है? क्यों? आपके यहां कोई चांसेस नहीं नजर आ रहे कि आप कर्जदार को जो है सजा देंगे, आप इंसाफ कायम करेंगे। किसी लेवल पे, किसी जहन में ये चीज नजर नहीं आ रही। इस पे बगले बचा रहे हैं, खुश हो रहे हैं, अब रूस भी हमारे साथ है, चीन भी हमारे साथ है, तो क्या कर लेंगे आप? वो आपके साथ क्यों है, जरा सोचिए। रूस जिससे आपकी दुश्मनी थी वो आपको ब्लैंक चेक क्यों देना चाहता है? वो ये फेवर क्यों करना चाहता है? जो कर्जा देता है उसके मफादात होते हैं ना, वो अब अमेरिका से अपना बदला चुकाना चाहता है। वो बिजनेस के लिए जो आपके पास अल्लाह की बहुत बड़ी नेमत है, बहुत सीपैक, ठीक है ना, वो उसके जरिए उसको इस्तेमाल करके पूरी दुनिया में तिजारत पे छाना चाहता है, ठीक है, और अमेरिका को चाहता है कि वो उसका बदला ले, उसके लिए वो आपको इस्तेमाल करेगा। अब आप सोचिए कि आपको किस हद तक इस्तेमाल होना है। आप अपनी फॉरेन पॉलिसी जो है वो तो न्यूट्रल तो रख नहीं सकते। क्यों? आप करप्शन में इतना ज्यादा नीचे हैं, इतने कर्जे आपने लिए हुए हैं कि ऐसे ममालिक की फॉरेन पॉलिसी कहां इंडिपेंडेंट होती है। लेकिन ये कोशिश आप जरूर कर सकते हैं कि किसी के कहने पे किसी दूसरे के साथ दुश्मनी ना करें, और जिसके साथ दुश्मनी है अगर वो 100 या 80 डिग्री पर है तो उसको नीचे लाके 30-40 डिग्री पे ले आए उस दुश्मनी को, तो आपको अपना वजूद बरकरार रखना आसान हो जाएगा। अच्छा, मैंने ये देखा है कि जब मैं ऐसी कोई बात करता हूं कि जिसमें अपने आप को हमें क्रिटिसाइज करना पड़े या इस्लाह करनी पड़े, तो लोग जो है उस वीडियो को कम देखते हैं। जहां पे उम्मीद दिलाओ और जोश की और चाहे वो रियलिस्टिक बात ना हो तो उससे लोग बहुत खुश होते हैं। अब
آج کی جو یہ بات ہے، یہ ویڈیو جو ہے، میں آپ سے ریکویسٹ کروں گا کہ اس کو اینڈ تک دیکھیے اور ضرور شیئر کیجیے. میرا وہم جو ہے، اگر یہ وہم ہے تو اس کو دور کیجیے. میں کچھ اہم باتیں آپ کے سامنے رکھنا چاہتا ہوں. جی، تو میں آپ سے یہ عرض کر رہا تھا کہ دیکھیے، آپ روس کے کہنے پر جاپان، آسٹریلیا، امریکہ، ان سے دشمنی نہیں باندھیے گا. آپ وہ کیجئے جو آپ کے حق میں بہتر ہو، یقیناً آپ کو وہ کام کرنا چاہیے، کیجئے، لیکن دشمنی نہیں باندھیے. اور اگر دشمنی کہیں ہو بھی تو اس کو کوشش کیجئے کہ نیچے لائیں. اس میں آپ قائم رہ سکیں گے. اور اگر آپ نے شاہ شہزادہ شاہ کی وفاداری دکھائی اور انہوں نے کہا اور آپ آگے بڑھ کے جو ہے اس کو نقصان پہنچانے کی کوشش کریں گے تو کیا وہ آپ کو نقصان نہیں پہنچائیں گے؟ پہنچائیں گے. اچھا، اب ان کے نقصان پہنچانے کا طریقہ دیکھیے. یہ سب کو پتا ہے کہ پاکستان سے لڑ کر، بم برسا کر ان سے نہیں جیتا جا سکتا ہے. یہ اور زیادہ خطرناک ہو جائیں گے اور بہت زبردست ریسپانس کریں گے. تو وہ طریقہ کار کیا ہوگا کہ وہ ریسرچ اپنی بڑھائیں گے، آپ کے اندر صوبائی مذہبی اختلافات کو گہرا کریں گے. آپ کے میں نے پہلے عرض کیا تھا کہ ججز ہوں، جرنل ہوں، صحافی ہوں، بیوروکریٹس، آپ کا میڈیا، وہ اس کو اور زیادہ رقم لگائیں گے اور آپ کے اندر انتشار جو ہے اس کو اور بڑھائیں گے. اس کی تو کب سے کوششیں وہ کر رہے ہیں اور وہ کام کر رہے ہیں. وہ اسپیڈ اگر ان کی ابھی سمجھیے کہ 15-20 پر ہے تو وہ جو اس کو بڑھا کے 70-80 پہ لے کے جائیں گے. پاکستان کے وجود کو برقرار رکھنے کے لیے ضروری ہے کہ آپ اپنی فورن پالیسی کو جو ہے بہت احتیاط کے ساتھ ترتیب دیں، بہت احتیاط کے ساتھ اور جرت کے ساتھ. لیاقت علی خان سے ایک دفعہ کوریا وار میں ایک امریکن ایمبیسیڈر نے کہا کہ آپ اپنی فوجیں وہاں بھیج دیں ہمارے ساتھ لڑنے کے لیے. صبح ناشتے کا وقت تھا تو وہ بولے کیوں، میں کیوں بھیج دوں، میرے جوان ایسے ہی، مطلب میں کیوں بھیج دوں، آپ کشمیر میں پہلے ہمارا مسئلہ حل کرائیے پھر ہم دیں گے. یہ جرت تھی، حکمت تھی. ہمارے ہاں یہ نہیں کہ ادھر کہا اور ادھر آپ پہنچ گئے. تو یہ پاکستان کو میں نے پہلے بھی آپ سے کہا کہ اندرونی اس نے تو آپ کی حالت بری کر دی، لیکن غلط فورن پالیسی آپ کو تباہ و برباد کر سکتی ہے. کیوں؟ آپ گھرے ہوئے ہیں. ایک تو آپ کی لوکیشن ایسی ہے کہ ہر ایک کو آپ کی ضرورت ہے، لیکن آپ کو ہر ایک کی ضرورت بننے کا فن سیکھنا چاہیے، وہ نہیں آتا آپ کو. یہ گوادر جو ہے اس کی اہمیت پہ میں نے اپنے تھنک ٹینک کے ذریعے یہاں پہ ایک دفعہ ایک بہت اچھا پروگرام بھی کیا تھا ہم نے کچھ دوستوں کے ساتھ، کچھ امریکن تھنک ٹینکس کو بلا کر. دیکھیے اس کی اہمیت کو سمجھیے اور پھر اس نگاہ سے دیکھیے اس پہ کون کون بد نگاہی رکھے گا اور آپ کو کہاں کہاں سے گھیرے گا. اور اس چڑیا سونے کی جو آپ کے ہاتھ میں ہے اس کو کون لے کے آپ سے اڑ جائے گا، بھاگے گا. تو آپ کو یہ فیصلے اور سوچ آج ڈیولپ کرنی چاہیے، کل نہیں. یہ آج کا کام ہے. ابھی تک پاکستان میں کسی اچھے پولیٹیکل انالسٹ کو میں نے یہ کہتے نہیں سنا، یہ ڈسکشن نہیں دیکھا کہ یہ اتنی بڑی جو اللہ تعالیٰ نے ہمارے ہاتھ میں یہ کامیابی خزانہ دیا ہے سی پیک کا، اس کا استعمال جو ہے وہ کیسے ہو اور کیسے سیو کیا جائے. کیونکہ بین الاقوامی قوتیں جو ہے نا وہ اس کی خاطر آپ کو ادھیڑ بند کر سکتی ہیں. تو آپ کو اس بات کا احتیاط رکھنی چاہیے. اور جیسے میں نے کہا کہ ہمارے وہ پروگرامز جو ہوتے ہیں جن میں ہم اپنے آپ کو کرٹیسائز نہیں کرتے یا اصلاح کرنے کی کوشش نہیں کرتے، صرف جذبات سے بات کرتے ہیں، وہ تو ہزاروں کی لاکھوں کی تعداد میں پہنچ جاتے ہیں. اور ایسے پروگرامز جو ہوتے ہیں وہ ذرا لوگ ہیسیٹنٹ ہوتے ہیں ایکسکیوز می. تو آج ایسا نہ کیجئے، اس پروگرام کو دیکھیے، یہ اہم پروگرام ہے اور اس کو شیئر ضرور کیجئے. کیوں؟ اگر ہم وقت لگاتے ہیں تو آپ بھی تھوڑا سا وقت لگائیے. میری ویڈیوز موجود ہیں یوٹیوب پر، فائق صدیقی شو. اگر آپ سبسکرائب کریں تو بڑی عنایت ہوگی. شکریہ. خدا حافظ.